अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान और आप देख रहे हैं मेरे सवाल। नाज़रीन, इमरान खान साहब इस वक्त रावलपिंडी के अंदर एक जलसा आम से खिताब कर रहे हैं। ये वही जलसा है जिसकी तैयारी पिछले तकरीबन 1 महीने से जारी थी। इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च करते हुए यहाँ पर पहुँच रहे थे, लेकिन उसके बाद आप जानते हैं वजीराबाद का इंसिडेंट होता है, जिसके बाद लॉन्ग मार्च थोड़े दिनों के लिए कॉल ऑफ किया जाता है, लेकिन उसके बाद पार्टी की जो दीगर लीडरशिप है वो लॉन्ग मार्च को कंटिन्यू करती है और बिलाखिर अब इमरान खान साहब दोबारा एक मरतबा जलसों जुलूसों का सिलसिला उन्होंने आज से दोबारा शुरू किया है। तो आज का जो जलसा है ये वो प्राइम मंजिल थी, प्राइम टारगेट था जहां पे इमरान खान साहब ने पहुंचना था और जो नंबर दिया गया था वो ये था कि जी तकरीबन कोई 20 लाख लोग हम इस जलसे के अंदर लेकर आएंगे। अभी भी ये जलसा इस वक्त जारी है और जो सबसे बड़ा सवालिया निशान था वो ये था कि इमरान खान साहब अब आगे क्या करेंगे, कॉल क्या देंगे, क्योंकि पिछले 2-3 दिन के अंदर जो एक अहम तैनातियां हुई हैं उसके बाद इमरान खान साहब की सियासत का रुख क्या होगा ये देखने से ताल्लुक रखता था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमाओं ने आज जब तकारीर की अपनी, उसके अंदर उन्होंने पाक फौज के अफसरान को निशाना बनाया, उनको टारगेट किया। साथ ही साथ चंद रहनुमाओं ने जो ट्वीट्स किए आज दिन भर, खास तौर पे आज़म सवाती साहब की जानिब से जो कुछ कहा गया, उसके बाद एक अजीब सी सूरत हाल जो है वो नज़र आ रही थी। इमरान खान साहब ने दोबारा साइफर की बात की, दोबारा उन्होंने कहा कि मैं करप्शन के खिलाफ जंग करना चाहता था लेकिन मुझे नहीं करने दिया गया और ताकतवर जो है उनकी वजह से ये एहतसाब का अमल जो है आगे नहीं बढ़ सका। इमरान खान साहब का जलसा कैसा था और इमरान खान साहब के इस जलसे के बाद पाकिस्तान की सियासत का रुख जो है वो किस तरफ जाएगा, बल्कि पीटीआई का अपना रुख जो है वो किस तरफ जाएगा, इस पे तफसील से बात करेंगे। अपने गेस्ट का मैं इंट्रोडक्शन कराता हूँ। सीनियर तज्जियाकार तलत हुसैन तो हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद हैं। सीनियर सियासतदान शेख वकास अकरम साहब स्टूडियो के अंदर मेरे साथ हैं और मुस्लिम लीग नून से अज़मा बुखारी साहिबा हमें ज्वाइन कर रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शर्मिला फारूकी साहिबा भी आज हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले तलत हुसैन साहब, मैं आपके पास आना चाहूँगा। सर, योर फर्स्ट थॉट्स ये आज का जो जलसा अभी तकरीबन अब ख़त्म ही होने वाला है, लेकिन इमरान खान साहब ने जितना क्राउड निकाला और जो कुछ कहा गया आज इस जलसे में, क्या कहेंगे इस पर आप? देखिए मंसूर, शुक्रिया। मैं जलसा गाल से तकरीबन 1.5 घंटा पहले चक्कर लगा के आया हूँ। वहाँ के मैंने मनाजर भी देखे हैं। मेरे सामने इस वक्त मुख्तलिफ इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स भी मौजूद हैं, जिसमें खैबर पख्तूनख्वा की इंटेलिजेंस की अपनी रिपोर्ट्स मौजूद हैं जो सीएम को भी जाती हैं, जो फेडरल हुकूमत के इदारे हैं उनकी रिपोर्ट्स भी मौजूद हैं। मैं नंबर्स के ऊपर बात करके खामखा आपके प्रोग्राम पर अपनी और आपकी ट्रोलिंग नहीं करवाना चाहता। मैं सिर्फ ये आपको बताना चाहता हूँ, ये नंबर्स वो बिल्कुल नहीं है जिनकी तवक्को इमरान खान को थी या जिनका जिक्र इमरान खान ने किया। अच्छा, इसमें हैरानी नहीं होनी चाहिए। 2014 से हम देख रहे हैं कि इमरान खान साहब जो नंबर्स भी बताते हैं वो नंबर्स वो अमूमन नहीं होते। आपको याद होगा 2014 में उन्होंने ये फरमाया था कि वो 10 लाख लोग लेकर इस्लामाबाद में आएंगे और उसके बाद वो जितने लोग थे वो आपके सामने हैं। 2014 से लेकर 2022 तक ये सूरत हाल तब्दील नहीं हुई। जिस जगह पर जलसा मुनक्कद किया गया वो जलसा का नहीं है। अमूमन इन जगहों के ऊपर कॉर्नर मीटिंग्स होती हैं जब मुकामी इंतखाबात होते हैं, ये ज़िमनी इंतखाबात होते हैं या कौमी या सूबाई इंतखाबात होते हैं। तो इमरान खान ने ये जगह चुनी। वो पंजाब के किसी हिस्से में कहीं पर भी जलसा कर सकते थे, उनके पास बहुत स्पेस अवेलेबल है, पंजाब में उनकी अपनी हुकूमत अवेलेबल है, लेकिन उन्होंने जलसा गाह नहीं चुनी। मेरे ख्याल में उनको शायद ये खदशा था कि जलसा गाह के अंदर नंबर काउंट करना जो है वो आसान हो जाता है। तो नंबर्स तो वो बिल्कुल नहीं है जिनका तज़किरा किया जा रहा था। तो अगला सवाल है कि जो तकारीर वहां पर हुई, इमरान खान साहब की तकरीर पुरानी है, वो जुमले बेतरतीब कर देते हैं जिससे नई तकरीर का एक उनसर उभारते हैं, लेकिन तकरीर उनकी पुरानी है। सिर्फ नयापन ये है कि इस मरतबा तकरीर के लिए जो माहौल बनाया गया उसके अंदर बराह रास्त जो अभी भी आर्मी चीफ हैं जनरल कमर जावेद बाजवा, उनको गालियां दी गई आज़म सवाती साहब की तरफ से। जो डीजीसी हैं उनका नाम लेकर उनको गालियां दी गई और स्टेज से भी जो है वो बेलाग किस्म की तनकीद की गई। वो तनकीद जो इमरान खान अब अपनी तकरीर के अंदर गूंद कर सबके सामने रख रहे हैं। इसके बाद इमरान खान साहब क्या करेंगे? मैं वापस पहुंच गया हूँ इस्लामाबाद, फैजाबाद के बिल्कुल करीब मौजूद हूँ। जो यहाँ से जो जिस जगह पर जलसा हो रहा है वो तकरीबन 7 किलोमीटर के फासले पर है। मैं आपको बता सकता हूँ कि मेरे सामने इस वक्त इस्लामाबाद की मेन शहरक मौजूद है और वहाँ पर एक लोक विरसा है जहाँ पर तकरीबन 500 के करीब गाड़ी पार्क है और वहाँ पर एक मेला चल रहा है। इस्लामाबाद में ट्रैफिक स्लो से चल रही है।
لوگ آ جا بھی رہے ہیں، تو یہ وہ شہر نہیں ہے جو انقلاب کے بالکل دروازے کے پیچھے ہے۔ تو اب مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہاں سے جائیں گے کہاں پر۔ آپ کے پروگرام کے لیے مجھے چونکہ باہر آنا پڑا، سگنل بھی یہاں پہ ذرا سے کمزور ہیں، تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ٹیمپریچر اس وقت جو ہے وہ 10 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، اگلے 1 گھنٹے کے اندر وہ 9 ڈگری سینٹی گریڈ پہ چلا جائے گا۔ عمران خان صاحب کی اگلی منزل جو ہے وہ مکمل طور پر مبہم ہے، ان کی ان تقاریر کی طرح جن کے اندر وہ انقلاب لانے کی بات کرتے ہیں، لیکن 2014 سے لے کر آج تک نہ انقلاب آیا ہے اور نہ تقریر بدلی ہے۔ اب طلعت صاحب، یہ پچھلے اگر ہم 1 مہینے سے 1.5 مہینے تک کی عمران خان صاحب کی تقاریر دیکھیں، جو کچھ کہا گیا، ظاہری بات ہے ایک اہم تعیناتی کے حوالے سے، نئے آرمی چیف کے حوالے سے ان کا پرائم ٹارگٹ وہی تھا۔ انہوں نے اس دوران جنرل باجوہ کے لیے یہ فارمولا بھی پیش کیا کہ جی اگلے الیکشن تک آپ ایکسٹینشن لے لیں، اور اس کے بعد جو بھی الیکشن ہونے کے بعد نیا وزیر اعظم آئے وہ نیا آرمی چیف اس کا اناؤنسمنٹ کر دیں۔ تو وہ تو نہیں ہو سکا، ظاہری بات ہے موجودہ حکومت نے، اب ہم سب جانتے ہیں، نئے آرمی چیف کا اعلان کر دیا ہے۔ اب اس کے بعد عمران خان صاحب کی پولیٹکس کا ایک نیا چیپٹر جو ہے اب شروع ہوتا ہے۔ اس کے بعد اب عمران خان صاحب کے پاس آپشنز کیا ہیں، پولیٹیکلی کیا آپشنز ہیں جو وہ اپنے فالوورز کو جس کے اوپر لگا سکتے ہیں، جس پہ کنونس کر سکتے ہیں کہ نہیں آپ نے میرے ساتھ ہی اس تحریک میں میرے ساتھ چلتے رہنا ہے؟ دیکھیں، آج کا جو ان کا جلسہ ہے، یہ جلسہ نہیں ہونا تھا، جس طرح آپ نے خود فرمایا کہ یہ ایک نقطہ اختتام تھا یا نقطہ انجام تھا اس انقلابی تحریک کا جس نے پاکستان کی تاریخ بدلنی تھی۔ یہ فرینچ ریولوشن کے برابر کلمینیشن پوائنٹ تھا، یہ رشین ریولوشن، بولشوک ریولوشن کے برابر کلمینیشن پوائنٹ ہونا چاہیے تھا، یہ انقلاب ایران کے قریب کلمینیشن پوائنٹ ہونا چاہیے تھا، یہ مری روڈ کے اوپر ایک اکٹھ نہیں تھا۔ آج اگر عمران خان وہ کلمینیشن پوائنٹ کریٹ کرتے نمبرز کے حساب سے، اپنے پروگرام کے حساب سے، تو آنے والے دنوں میں میرے خیال میں ان کے لیے رستے کھلتے، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو مری روڈ کے اوپر محدود کر دیا ہے، اور مری روڈ سے نہ وہ آگے جا سکتے ہیں نہ مری روڈ سے پیچھے جا سکتے ہیں۔ ایک طرف فیض آباد ہے جس طرف وہ جانا نہیں چاہتے، جس کے پاس اسلام آباد ہے، دوسری طرف مری روڈ کے اینڈ پہ GHQ ہے جس کی طرف وہ منہ کر کے گالم گلوچ تو کرتے ہیں لیکن اس طرف جانا نہیں چاہتے۔ تو عمران خان مجھے لگتا یہ ہے کہ اپنی پارٹی کو بند گلی میں لے آئے ہیں۔ تمام تر نمبر کے باوجود جنہوں نے ضمنی انتخابات میں جیت کے ساتھ دکھائے، ان کے پاس آنے والے دنوں میں کوئی لایا عمل نہیں ہے، تو وہ پرانے نعروں کو دہراتے رہیں گے، وہ نئے انتخابات کا مطالبہ کرتے رہیں گے، وہ کہتے رہیں گے کہ میں ایک مرتبہ پھر آؤں گا، لیکن فی الحال مجھے لگتا یہ ہے کہ عمران خان کی اگلے دنوں کی سیاست جو ہے وہ پچھلے دنوں کی سیاست سے مختلف نہیں ہوگی، انلیس کہ آج وہ جوش خطابت میں یا کسی بھی وجہ سے یہ کہیں کہ چلو نکلتے ہیں اور سیدھے چلتے ہیں، فیض آباد کے گرد جو چھوڑے سے کنٹینر 1-2 پڑے ان کو نکالتے ہیں اور جا کے قبضہ کر لیتے ہیں ہم دی چوک پر۔ اگر وہ یہ نہیں کرتے تو پھر وہ پرانی باتیں کرتے رہیں گے۔ بہت بہت شکریہ طلعت صاحب آپ کا۔ طلعت حسین صاحب موجود تھے، تجزیہ آپ نے ان کا سنا۔ شیخ وقاص اکرم صاحب بھی اس وقت میرے ساتھ ہی موجود ہیں۔ شیخ صاحب، ظاہری بات ہے عمران خان صاحب، یہ طلعت صاحب نے بڑی امپورٹنٹ بات کی کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ انقلاب آنے لگا ہے، اور کئی تجزیہ کاروں نے کہا بھی کہ اگر 1,00,000 2 لاکھ بندہ اگر آ گیا تو چاہے جتنی مرضی پولیس آپ نے کھڑی ہو، جتنی مرضی کنٹینرز آپ نے لگا دیے ہوں، نہیں کنٹرول کیا جا سکتا، اتنا بڑا کراؤڈ نہیں کنٹرول کیا جا سکتا۔ تو اس کے بعد اب عمران خان صاحب کس طرح اپنی سیاست کا رخ کس طرف لے کے جائیں گے؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ 1,00,000 2 لاکھ بھی بہت زیادہ ہے۔ اسلام آباد کو تو اگر آپ 30-40 ہزار آدمی بھی لے کے آ جائیں، ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے، تو اسلام آباد کی اپنی پولیس اور پھر جو ری انفورسمنٹس ہیں جو کہ رینجر سے لے کے فوج اور باقی اداروں سے منگائی جاتی ہیں، اس کے باوجود وہ اس کو کنٹرول کرنا اس کے لیے ممکن نہیں ہو سکتا۔ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا، یہ بات تو طلعت صاحب نے ٹھیک کہی کہ لیٹس ناٹ گیٹ انٹو دی نمبرز۔ مختلف پارٹیوں کے ساتھ منصور بھائی ٹائم گزارنے کا موقع ملا، یہ نمبر جو ہے ہر جگہ ایسے ہی ہوتے ہیں، مسلم لیگ سے لے کے پیپلز پارٹی تک نمبر، اور پھر تصویریں شام کو کیسے بیٹھ کے ایڈٹ کی جاتی ہیں، اور پھر اس کے بعد ہمارے کچھ صافی بھائی بھی ہمیں مشورے دیتے ہیں کہ اس کے ساتھ کیا کرنا اور کیا نہیں کرنا، کیڑا اینگل لاؤ گے تو کیڑا لینس لاؤ گے تو کیسے مجمع نظر آئے گا۔ یہ انجینئرنگ پاکستان میں کوئی عمران خان نے متعارف نہیں کرائی، اس سے پہلے بھی ہوتی ہے، پرنٹ کے دور سے چل رہی ہے، بالکل پرنٹ کے دور سے یہ کام ہوتا چلا ہے۔ بٹ میرے لیے یہ اہم ہے کہ جتنے لوگ عمران خان نے جو کہ
नंबर के ऊपर, वो एक नंबर के ऊपर तो बहस हो सकती है, मगर जितने हजार लोग खान साहब ने, अगर वो क्लेम करें लाख से ऊपर है, चले इस तरह भी कर लें, निकाले, क्या इस वक्त पाकिस्तान में कोई ऐसी सियासी कुव्वत मौजूद है, पीडीएम सारी इकट्ठी हो जाए, पीएमएलएन हो जाए, पीपल्स पार्टी पीडीएम का हिस्सा नहीं है, वो भी अगर हो जाए, कोई ऐसी पाकिस्तान में इस वक्त कुव्वत मजहबी या सियासी मौजूद है जो इस तरह, जिस तरह बंदे आज इस्लामाबाद पहुंचे ला सकती है? तो मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त किसी भी सियासी कुव्वत में ये कैपेसिटी नहीं है कि वो इतना भी कर लें जितना इन्होंने आज कर लिया। इसी पे मुझे जवाब लेने दे। बड़ा इंटरेस्टिंग कमेंट आपने दिया है। अज़मा बुखारी साहिबा, आई थिंक आपने शेख साहब की गुफ्तगू सुनी होगी, इनकी बात के अंदर वैसे वाकई वजन है कि इमरान खान साहब के नंबर के ऊपर चले हम कंटेस्ट कर सकते हैं, वी कैन ऑलवेज से कि जी 20 लाख लोगों की आपने बात की थी, वो 20 लाख बंदा तो आपके पास नहीं निकला, बट स्टिल जो अगर आप 40,000, 50,000, 1 लाख, अगर इस नंबर की भी हम बात करें तो किसी और सियासी जमात में आज इतना वजन नहीं है कि वो इतना बंदा कम से कम निकाल सके। क्या कहेंगे इस पर आप? नहीं है, ये तो बड़ी अजीब बात है। जब पंजाब हुकूमत के सैनिटरी वर्कर्स जो हैं वो बेचारे, उनको बुला लिया गया था, उनको ये नहीं बताया कि बेटा कपड़े चेंज करके आने, यूनिफॉर्म में नहीं आना। वो सैनिटरी वर्कर्स बेचारे कपड़ों समेत जो है वो जा रहे थे। पूरा केपीके, पूरा गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर, पूरे पाकिस्तान से तमाम सरकारी वसाइल, और इवन इमरान खान जिस कुर्सी पर तशरीफ फरमा थे उसके पीछे भी हुकूमत पंजाब का पोठोहार टाउन का वो मोनो लगा हुआ था। और जो है वो इनके 500 मीटर में चांदनी चौक, मुझे नहीं मालूम कि आप लोगों में से पिंडी को जो है वो कितना कोई जानते हैं, स्टेज से चांदनी चौक जो एंट्री है वहां से जो है 500 मीटर बनता है, और इस 500 मीटर में जितने लाखों लोग आ सकते हैं वो वहां मौजूद थे। ये छोड़ दीजिए कितने लोग थे, क्या था। एक मिनट अज़मा साहिबा, एक मिनट, क्योंकि आपने सुन लेना, आपने एतराज चूंकि उठाया है, गिव मी अ नंबर, मुझे आप बता दीजिए आपके ख्याल में कितने लोग हैं। चले मैं आपका ही एस्टिमेट ले लेता हूं, बताइए। नहीं, मैं नहीं कहना चाहती, ना मुझे शौक है खामखा की वो करने का। मैंने तो कह दिया 500 मीटर उनका जलसे की पूरी लंबाई है, उसमें जितने लाखों आप समझ सकते हैं वो समझ ले। मैटर ये नहीं करता, शेख साहब दुरुस्त कह रहे हैं, मैटर ये करता है कि आपने कहा था। अज़मा साहिबा, अगर आप कंटेस्ट कर रही हैं, मैं कह रहा हूं अगर आप कंटेस्ट कर रही हैं तो कोई नंबर तो बताइए ना, ताकि हमें भी पता लगे कि आपकी असेसमेंट या शेख साहब की असेसमेंट या इवन इमरान खान साहब की असेसमेंट में कितना को फर्क है। देखिए, हम ये बता सकते हैं, चूंकि मैं नहीं चाह रही थी कि इस तरह से वो जो एक जो है वो फिगर दिया जाए, बट वफाकी हुकूमत हमारे पास मौजूद है, एक कंट्रोल रूम वहां बना हुआ था और तमाम फैक्ट्स एंड फिगर्स हमारे पास मौजूद हैं। पंजाब से कितने लोग आए, केपी से, जो पीक पे जिस वक्त जलसा था, जब इमरान खान साहब जो है वहां तशरीफ लेके गए, तब 15,000 प्लस लोग जो है उस जलसागाह के अंदर मौजूद थे, और 26,000 लोग जो है वो इस जलसागाह की हिफाजत पे मामूर थे। 12,000 जो है पंजाब पुलिस, उसके बाद जो है फ्रंटियर कांस्टेबलरी, रेंजर्स और इस्लामाबाद पुलिस, ये सब मिला के कुछ 26,000 के करीब लोग जो है वो इस 12-15,000 का जलसा है। आ गया आपका नंबर, आ गया आपका नंबर, आ गया। शेख साहब जरा, मैं आ रहा हूं, मैं दोबारा आपके पास आ रहा हूं, मैं आपसे कमेंट लेने दोबारा आ रहा हूं। शेख साहब इसको कंटेस्ट करना चाह रहे हैं, कुछ कहना चाह रहे हैं? कंटेस्ट करना चाह रहा हूं। देखिए, मेरा पीटीआई से ताल्लुक नहीं है, मगर ऑब्वियसली कीन ऑब्जर्वेशन है। मैं बड़ा वाज़ेह कह दूं कि बहुत एहतराम के साथ मैं उज़मा बीबी से जो है वो इख्तलाफ करते हुए, और ये नाराज़ भी ना हो इस बात पे, ये कहूँगा कि डिस्ट्रिक्ट जंग में से मैं, क्योंकि खुद सुबह ये चीज़ें देख के करके आया और फिर मैं मोटरवे पे ट्रैवल करता है, मैंने आपको बताया मैं जिसलिए आया, और जहाँ तक लाहौर के लिए हम मुड़े नहीं, जितने भी एग्जिट्स थे मोटरवे के, वहाँ हर शहर से रैलियों पर चढ़ी। 3800 जो डिस्ट्रिक्ट जंग है, 3800 की तादाद है। MNAs MPs को जो एग्जैक्ट फिगर दिया गया, अगर उसके ऊपर बंदे निकले, अच्छा, अगर कोई शौक से ज्यादा ले गया है, क्योंकि नंबर बड़ा थोड़ा रखा गया था, अगर ज्यादा ले गया है तो फिर वो बोनस है। अगर मैं 38 को 100 ही ले लूं, हालांकि लाहौर बहुत बड़ा जिला है, मुल्तान बहुत बड़ा जिला है, पिंडी बहुत बड़ा जिला है, फैसलाबाद बहुत बड़ा जिला है, जिले 39 जिले ने पंजाब ਦੇ AJK GB 39 ना सिर्फ पंजाब की गल करो, 39 जिले हैं। अगर उसको मल्टीप्लाई करें ना उसी 3800 4000 को 39 जिलों के साथ, तो वो भी 1.25 लाख से ऊपर चला जाता है। 1,56,000 बढ़ जाता है। 50,000 उड़ा दियो ਵਿੱਚੋਂ, ਤੁਸੀਂ 60,000 उड़ा दियो। मैं देखें जी 60,000 उड़ा दियो ਤੁਸੀਂ,
تو پھر اس کو کہنا کہ یہ 15,000 یہ تھوڑی سی جاتی ہے. اچھا میں نے آپ کو سمپل بتایا, میں کہ تسی 38,000 بندہ بھی لے لو, ایک منٹ منصور میں مسئلہ آسان کر سکتی ہوں, آسان کر سکتی ہوں. میں ایسے بولیے ازما صاحبہ, پھر میں شرمیلا صاحبہ کے پاس بھی جانا ہے. جی بولیے, کیونکہ یہ رپورٹس ہمارے دور میں بھی ہم پڑھتے دیکھتے ہیں. اچھا ویسے آپ لوگ پہلے بولیے, پھر میرے پاس جو رپورٹس آئی ہیں میں وہ بھی شیئر کر لوں گا. آپ بولیے ازما صاحبہ, بولیے. میں صرف اتنا کہہ رہی ہوں, کیمرے کا دور ہے نا, اور یہ کچھ جنات تو ہیں نہیں جنہوں نے کچھ ٹوپی پہنی تھی جو نظر نہیں آئیں گے. انٹری پوائنٹ آپ نے چاندنی چوک بنایا ہے, چاندنی چوک سے جو سٹیج آپ نے بنایا ہے وہ 500 میٹر کے اندر ہے. اس کے اندر اب آپ جتنے لاکھوں جانورے چلتے ہیں, یا جنات ہیں کوئی جو نظر نہیں آ رہے لیکن جو ہے وہ صرف پی ٹی آئی والوں کو نظر آتے ہیں یا کچھ لوگوں کو نظر آتے ہیں. تو یہ میڈیا کا دور ہے, کیمرے کا دور ہے, اور کیمرے سے نہ کوئی بات سوچ سکتی ہے نہ جو ہے وہ چھپائی جا سکتی ہے. 20 لاکھ کا دعویٰ تھا, آپ ریزلٹ کیا لیا آپ نے؟ 20 لاکھ آپ نے لانا تھا ایک طرف. ابھی آپ طلعت صاحب کو سن رہے تھے نا, وہ فرینچ ریولیوشن کی بات کر رہے تھے, وہ ایران کے انقلاب کی بات کر رہے تھے. مزے کی بات آپ یہ دیکھیے کہ وہ شخص جو ہے جس نے یہ انقلاب برپا کرنا تھا وہ اپنے تمام سٹانسز سے تو پیچھے بھاگ گیا. 500 میٹر کے اندر آپ جنات بھی دیتے تھے ڈال لینا, پھر بھی 20 لاکھ. جلسہ ختم ہو لینے دیں. میڈیا کا میری کولیگ نے ذکر کیا, انہوں نے بڑے احترام سے کہتا ہوں, بالکل انہوں نے ٹھیک کہا. آج کل جس طرح ہمارے ایک پروگرام نے آپس میں ڈسکس کیا تھا کہ ہم کس دن پروگرام کریں گے, میڈیا بھی اپنا اپنا ہے. آپ جلسہ ختم ہو لینے دیں, ابھی ان کو ان کا میڈیا نظر آ رہا ہے, آپ کو رات کو دوسرا میڈیا بھی نظر آ جائے گا. اچھا اس کے بعد ایک اور میں بات بتاؤں, میں اس کا گواہ بھی ہوں. یہ جو رپورٹیں آتی ہیں اسپیشل برانچ کی, جو اینکرز کو دی جاتی ہیں وہ دو طرح کی ہوتی ہیں. ایک کو ہوندیاں نہیں, کیونکہ میڈیا دا دور ہے نا, اسی بھی تو توڑنا کھیڑنا جے, ٹھیک ہے. ایک وہ ہوتی ہیں جو ہماری اپنی کنزمپشن کے لیے ہوتی ہیں. ایک اسی تو آپ دیندے ہونے میڈیا نو فیڈ کر رہے تو آپ دیندے ہونے, وہ مور بھی لگی ہوئے گی, اس جو پیڈ بھی ہوئے گا, اس کے اسپیشل برانچ کے انسپیکٹر کی دستخط بھی ہوں گے, سارا کچھ ہوئے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے؟ سوشل میڈیا مینجمنٹ, یہ مینجمنٹ تو 10 سال پہلے سے ہو رہی ہے, ہم کرتے ہیں. سو میں یہ صرف اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جلسوں والی بات جو اکٹھے ہونے والی بات ہے, ابھی 3 مہینے پہلے 2 مہینے پہلے جنگ میں الیکشن ہوا, جنگ والی جو سیٹ تھی اس میں نون لیگ جلسہ نہیں کر سکی, حالانکہ امیدوار کھڑا تھا. مریم بی بی آئی ہیں جلسہ, میں اس کو ڈسکس کرتا ہوں. شرمیلا صاحبہ خان صاحب آئے اور وہاں پہ 50,000 کا جلسہ کر کے گئے. میں بالکل ٹھیک ہے, میں شرمیلا صاحبہ کو بھی ایڈ کرنا چاہوں. شرمیلا صاحبہ آپ لوگ بھی فیک سوشل میڈیا کا آپ شکار ہو گئے ہیں. وقاص صاحب وہ اپنے جلسوں پہ خود جھوٹی تصویریں لگاتے ہیں. عمران خان نے اپنے پچھلے جلسے کے اوپر غلط تصویر, میں نے آپ کے ساتھ بھی بڑا وقت گزارا ہے جی, کیا کروں, مجھے سب کا پتہ ہے. اس کے بعد اب میں کیا کہوں, اس کے بعد میں کیا کروں, آپ ان کے پروپیگنڈا کا شکار ہو رہے ہیں شیخ صاحب. میں تھوڑے سارے نال وقت گزارے, میں اور سارے گھراں دا بھیج دیاں, میں کی کراں دسو. اچھا میں شرمیلا صاحبہ, میں چلیں اس کو ایک اور اینگل سے, میں بھی اب جو میرے پاس نمبر آیا ہے مجھے اجازت دیجیے گا, میں ابھی جو نمبرز میرے پاس ہیں, اور یہ وہ والے نمبر نہیں ہیں, میں پہلے بتا دوں جو میں شیئر کروں گا تھوڑی دیر میں. شیخ صاحب جو بات کر رہے تھے, کیونکہ یہ جو آفیشیل نمبر ایجنسیاں نکالتی ہیں وہ نمبر نہیں ہے. یہ آپ سمجھ لیجئے کہ ہمارے ایسے دوست ہیں جو پچھلے تقریباً 20 سال سے ہمارے دوست ہیں. جب میں ایکچولی جرنلزم میں نہیں تھا وہ تب سے ہمارے دوست ہیں, اور انہوں نے جو نمبر میرے ساتھ شیئر کیے ہیں میں وہ بھی تھوڑی دیر میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. لیکن میں شرمیلا صاحبہ آپ سے پوچھنا چاہوں گا, ارریسپیکٹو, 1 منٹ کے لیے اس نمبر گیم سے باہر نکل آئیں. اس ساری چیز کے بعد عمران خان صاحب نے جتنا بھی کراؤڈ اکٹھا کر لیا ہے, اور میں شیخ صاحب نے وہ جو بات پہلے کہی تھی, مجھے اس بات کی بڑی امپورٹنٹ مجھے وہ بات لگی کہ کیا کسی اور سیاسی جماعت میں آج اتنا دمخم ہے کہ وہ پنڈی کے اسی جگہ پہ یہیں پہ اتنا ہی کراؤڈ لا کے کھڑا کر دے. اور دوسری بات یہ کہ ارریسپیکٹو ناؤ وٹ آئی بلیو کہ یہ جو بھی ایک سٹیج تھی نئے آرمی چیف کی اناؤنسمنٹ کی, اس کے بعد اگر موجودہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ جی ہماری پرابلمز ختم ہو گئی ہیں اور ہم نے اپنا ٹارگٹ اچیو کر لیا, تو ایکچولی یو ہیو اے مچ بگر پرابلم, اینڈ دیٹ از انفلیشن. آج کا جو نمبر آیا ہے, جو آخری فگر میں نے دیکھا ہے اس ہفتے کی, 30% انفلیشن ریٹ آیا ہے. دیٹ از دا بگیسٹ پرابلم. کیا پی ڈی ایم کو اس بات کا احساس ہے؟ شکریہ منصور صاحب. مجھے نہیں پتا کہ آپ کو ایسا کیوں لگ رہا تھا کہ آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ واز دا بگیسٹ پرابلم ان دس کنٹری. نو, اٹ نیور واز. ہاں وہ پرابلم اگر کسی کے لیے تھی تو عمران خان کے لیے تھی, ہمارے لیے کبھی پرابلم نہیں تھی. آرمی چیف کی تعیناتی از اے روٹین کانسٹیٹیوشنل میٹر, جس کو اگین متنازع بنایا, کنٹروورشل بنایا عمران خان نے فار ریزنز بیسٹ نون ٹو ہم. انفارچونیٹلی ان کی سیاست ہی کچھ اس جیسی ہے کہ اپنے علاوہ باقی تمام سیاستدانوں کو متنازع بناؤ, ہر ادارے کو متنازع بناؤ, چاہے وہ
फौज हो, चाहे वो अदलिया हो, चाहे वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हो, इररिस्पेक्टिव, जो इदारा उनके खिलाफ कार्रवाई करेगा मेरिट पे या उनकी गलतियां निकालेगा, चाहे वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हो, चाहे वो आप समझ लें कि पार्लियामान का कोई सियासतदान हो, किसी ने भी अगर उनकी तरफ उंगली उठाई है या उनकी दुरुस्तगी के लिए ही सही, वो गलत है और उसको वो कंट्रोवर्शियल बनाएंगे। इमरान खान साहब समझते हैं कि वो कानून से बालातर हैं। There is a different rule of law for him and for the rest of the country and for the rest of the politicians and people. ये इंतहाई खतरनाक बात है। मुझे नहीं पता and I'm not interested कि इमरान खान साहब ने कितने लोग सड़कों पे निकाले हैं। इमरान खान साहब की शायद वो पॉपुलैरिटी ही नहीं है जितनी वो वाकई समझते हैं। हाँ, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, यहाँ देख लें तो बिल्कुल वहाँ के तो वजीर आजम वो आज भी हैं। लेकिन अगर आप ग्राउंड रियलिटी देखें, लेकिन शर्मिला साहब, सॉरी टू इंटरप्ट यू, ये इलेक्शन में ट्विटर या फेसबुक की पॉपुलैरिटी से जितना भी क्राउड है वो क्राउड नहीं निकाला जा सकता। हाँ, अच्छा, सोशल मीडिया की पॉपुलैरिटी से नहीं निकल सकता है क्राउड। नहीं, अच्छा क्राउड कितना है, चले छोड़ देना, 15,000 भी छोड़ दें, 5 लाख भी छोड़ दें, चले 5 लाख लोग भी निकाल लिए, फिर क्या होगा आगे? 5 लाख लोग निकाल के सड़क पे बिठा दें, क्या होगा? कुछ दिनों के लिए कैपिटल मफलूज हो जाएगा, कारोबार जिंदगी रुक जाएगी, लोगों की जान और माल को नुकसान पहुंचेगा। देन व्हाट इज ही ट्राइंग टू अचीव? क्या अचीव करना चाह रहे हैं? आर्मी चीफ की तैनाती को इतना उन्होंने कंट्रोवर्शियल बनाया, इतना कंट्रोवर्शियल बनाया कि जनरल बाजवा की स्पीच, जो फेयरवेल स्पीच आई, वो आपने देख ली, उसमें न जाने उन्होंने क्या क्या कह दिया। मुझे बताइए हुआ क्या? मेरिट पे फैसला हुआ, सीनियर मोस्ट दुनिया में कहीं आप देखें कि क्या आर्मी चीफ की तैनाती, दुनिया में कहीं भी ले लें, आर्मी चीफ की तैनाती इज नॉट इवन एन इशू। सवाल ले लीजिए। आप देखिए पॉपुलैरिटी क्या होती है। देखिए, आई एम सॉरी, आज के दौर में लोग बाहर क्यों नहीं निकलेंगे? मैं आपको बता, नहीं मंसूर साहब, मुझे सवाल का जो आपने 2 सवाल पूछे, मेरा सवाल ना, मैं आधे घंटे से आप लोगों की गुफ्तगू सुन रही, बात आप दीजिएगा। लोग निकले थे बाहर 18 अक्टूबर को कारसाज पे शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के लिए 30 लाख बंदा निकला था। वालेहाना मोहब्बत थी, पता था कि वो तब्दीली वाकई लेने आई हैं, बच्चे छोड़ के आई थी, अपनी जान। अच्छा, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, आई एम सॉरी शर्मिला साहबा, ब्रेक का कहा जा रहा है, आप ही के पास वापस आऊंगा, आप ही, बिकॉज आई नो यू डिजर्व टू एक्चुअली आंसर दिस क्वेश्चन कि क्या आपने फरमाया कि 5 लाख बंदा भी आ जाए तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, और आपने फरमाया कि जी नंबर्स जो हैं वो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जब कारसाज आई थी तो काफ़ी ज़्यादा थे। बट माय क्वेश्चन इज़ कि बिलावल भुट्टो साहब ने एक लॉन्ग मार्च किया था कराची से लेके जब वो इस्लामाबाद गए थे, तो व्हाट वाज ही ट्राइंग टू अचीव? क्या आप लोगों ने जब लॉन्ग मार्चेस किए और आप लोग इलेक्शंस मांग रहे थे तो आप लोग क्या अचीव करना चाह रहे थे जो आप लोगों को भी नहीं मिला था? तो जाहिर बात है ऑपोजिशन का तो एक काम होता है प्रेशर डालना। और साथ ही साथ नाज़रीन, मुझे एक ब्रेक लेनी है, लेकिन ब्रेक के बाद मैंने भी अपने नंबर शेयर करने, सारे कर रहे हैं तो मैं क्यों ना करूं, मेरे पास भी तो ये राइट है, लेकिन एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम बात कर रहे हैं इमरान खान साहब के जलसे की, और मेरे साथ अज़मा बुखारी साहबा, शर्मिला फारूकी साहबा और शेख वकास हकीम साहब हमारे साथ मौजूद है। मैं अज़मा साहबा, जरा मैं आपके पास अभी थोड़ी देर पहले इमरान खान साहब ने वो ऐलान कर दिया है जो आप लोग डिमांड करते थे, और ख़ास तौर पे मरियम नवाज साहबा ने भी डिमांड की थी, और उन्होंने कहा था कि जी आप असेंबलियों से इस्तीफ़ा दे दें तो हम आपको इलेक्शन कर लेते हैं, इलेक्शन करवा देते हैं, कोई ऐसी बात नहीं। अभी इमरान खान साहब ने ये ऐलान कर दिया कि जी हम सारी असेंबलियों से बाहर आने लगे हैं, इस निज़ाम का हम हिस्सा नहीं रह सकते। तो ये तो उन्होंने, जो आपने उनको चैलेंज किया था, आपका चैलेंज कबूल कर लिया उन्होंने? नहीं, असम्बलियों से बाहर आने लगे हैं और असम्बलियाँ तोड़ देने में 2 में फ़र्क होता है मंसूर, और मुझे ये आपको बताने की ज़रूरत तो कतई नहीं होनी चाहिए। तो वो तोड़वा इसलिए नहीं सके क्योंकि परवेज़ इलाही असम्बली तोड़ेंगे नहीं, और वो जाहिर है वो उनसे FIR नहीं कटा सके, तो असम्बली तोड़वाना तो खैर बहुत ही बात की बात है। और जो है नेशनल असम्बली के अंदर भी उनको सेम बात ये थी जो कल राना सनाउल्लाह साहब ने भी कही कि आप जो मकसद हासिल करना चाहते थे वो तमाम में आप फेल हुए। आपने आर्मी चीफ की तैनाती को रोकना था, आप फेल हुए। आपने अर्ली इलेक्शंस लेने थे, आप फेल हुए। आपने इस मुल्क के अंदर जो है वो मुल्क को श्रीलंका बनाना था, आप फेल हुए। तो ये तमाम मामलात में फेल होने के बाद अब आपके पास ऑप्शन नहीं है, कौमी असम्बली में आइए, और इलेक्शंस के बारे में किसी के बारे में बात करनी है, आपको सियासी लोगों से बात करनी होगी।
لیکن وہ پھر وہ گیٹ نمبر 4 ان کی جان نہیں چھوڑتا اور نہ وہ اس محبت سے باہر آ سکتے ہیں. ان کو بتایا بھی گیا ہے کہ بھائی اب وہ والی مطلوبہ سہولت آپ کے لیے میسر نہیں ہے, لیکن وہ نہیں باز آ رہے. سو اب دیکھتے ہیں. دیکھیے یہ عجیب بات ہے منصور صاحب کہ ان کے ایم این ایز جو ہیں وہ جتنے ایم این ایز نے استعفے دیے تھے, کئیوں نے کہا آن ریکارڈ کہا اور کئیوں نے اسمبلی میں جا کے کورٹس کے اندر کہا کہ جی ہم نے نہیں استعفے دیے, وہ اسٹینو نے جو ہے وہ خود ہی ٹائپ کر دیا, ہم سے سائن کرا لیے گئے تھے. کئیوں نے کہا ہم نے سائن ہی نہیں کیے اور وہ ترلے کرتے ہیں ہمارے استعفے ایکسیپٹ نہ کریں. تو لیٹ سی جی, دیکھتے ہیں کہ یہ اعلان جو ہے یہ اعلان کہاں تک جاتا ہے. ابھی تک ان کا بھاشن چل رہا ہے, وہ معیشت پہ بھاشن دے رہے ہیں اور خود ایک ٹائم پہ وہ پتا آپ کو آلو اور ٹماٹر کی قیمت میں کرنے کے لیے نہیں آیا. میڈیا عوام کے پاس جاتا کیوں ہے مہنگائی کی بات کرنے کے لیے. اب اس وقت مہنگائی کا حالت میں اس پہ آتا ہوں, میں اس پہ آتا ہوں, مجھے ذرا اس پہ کامنٹ لینے دیں. بہت بڑا رستو تھا. مجھے ذرا اس پہ کامنٹ لینا. شیخ صاحب یہ جو خان صاحب نے ترپ کا پتہ پھینکا ہے زبردست. اچھا میرا تو خیال ہے کہ خان صاحب نے اب یہ بڑا یہ سمجھنے والی بات ہے کیونکہ ابھی یہ ادھر بیٹھے ہیں, شاید ان کی قیادت نے ان کو بتایا نہ ہو. گل مکی اتنے سارے دی فیس سیونگ ہوگی. اچھا آج کی تقریر میں خان صاحب نے کہا اسٹیبلشمنٹ کو کچھ نہیں, لیکن ان سے پہلے کے لوگوں نے سب کچھ کہا. سر آپ چھوڑیں نا, وہ میٹر نہیں کرتے. اچھا شہباز گل میٹر عمران خان کرتا نا, ان کی پارٹی میں میاں نواز شریف شہباز شریف میٹر کرتے ہیں. اچھا ان کو فیس سیونگ مل گئی, اسٹیبلشمنٹ کو فیس سیونگ مل گئی اور خان صاحب واپس آ جائیں گے. اچھا اور یہ ٹائم آج نوٹ کیجئے گا کہ یہ جو آج اعلان انہوں نے کیا ہے یہ ارلی الیکشن کا دیا ہے. ایک کران گے پھر ایک کہن گے اسی کی کریے, وہ تو ٹر گئے, اسمبلیاں خالی ہو گئی. اچھا ارلی الیکشنز کی جو ہم بات کرتے ہیں تو یہ کرائیں گے, یہ کرائیں گے. سر پیپلز پارٹی کو سب سے بڑا نقصان ہوتا ہے اس سے. تو میں شرمیلا صاحبہ اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے تو سب سے بڑا لاس ہے اگر اس طرف یہ خان صاحب نے یہ جو چال چلی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی تو سندھ کی گورنمنٹ آپ کے پاس ہے, آپ تو چاہتے تھے کہ ٹینیور آپ کا کمپلیٹ ہو, تو اگر اس طرح ہم ارلی الیکشنز کی طرف چلے گئے تو یہ تو خان صاحب سب سے زیادہ نقصان تو میرے خیال میں آپ کو بچا رہے ہیں. کے اگینسٹ چلی ہو, انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی, یہ ٹھیک ہے ساڈے والے. شرمیلا صاحب جی جی دیکھیے منصور صاحب, کسی کی ویم اینڈ فینسی پہ یا کسی ایک شخص کی منشا پہ تو الیکشنز نہیں ہو سکتے نا. ایک آدمی اٹھ کے, ایک سیاستدان اٹھ کے اپنی مرضی سے اس ملک میں الیکشن نہیں کروا سکتا. اٹس ناٹ اے جوک. پہلے جو بائی الیکشنز ہوئے اس میں عمران خان ساری سیٹوں پہ کھڑے ہو گئے. یہ معلوم تھا کہ ظاہری بات ہے اس میں سے جو سیٹ جیتیں گے ایک رکھ سکتے ہیں, باقی چھوڑنی ہے. اس پورے الیکشن پروسیس کو انہوں نے مذاق بنایا. ایک تو وہ سمجھتے ہیں کہ اپنی ہی جماعت میں وہ سمجھتے ہیں کہ ان سے بہتر کینڈیڈیٹ کوئی ہے ہی نہیں. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتا کہ اگر الیکشنز ہو بھی جاتے ہیں ملک میں, جب بھی ہوتے ہیں, وہ ان سیٹوں پہ کھڑے کس کو کریں گے؟ از ہی گوئنگ ٹو اسٹینڈ آن 350 سیٹوں پہ خود کھڑے رہیں گے؟ یہ بڑی ایک سوال ہے جو ان سے پوچھنا چاہیے کسی کو. دوسری چیز یہ ہے کہ اسمبلیوں سے باہر تو وہ رہے ہیں, جب وہ اقتدار میں بھی تھے, وزیر اعظم بھی تھے, تب بھی وہ کون سے پارلیمان کے اندر آتے تھے؟ وہاں جواب دہ کون تھا؟ نہ پرائم منسٹر آتا تھا. فافن کی رپورٹ اٹھا کے دیکھیں, ان کی اٹینڈنس 11% تھی, وچ از اے شیم. پرائم منسٹر جس پارلیمان نے آپ کو اعتماد دے کے وزیر اعظم بنایا, اس پارلیمان میں ہی آپ نہیں آتے تھے, اس پارلیمان کو وقت نہیں دیتے تھے آپ. ابھی آپ باہر بیٹھے ہوئے ہیں, پارلیمنٹ لاجز میں ان کے ایم این ایز بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں استعفے دیے ہوئے ہیں, باقی ہائی کورٹ کے اندر اسٹے آرڈر لینے کے لیے گئے. ایک عجیب مذاق بنایا ہوا الیکشن پروسیس کو, اس ملک کو یرغمال بنایا ہوا ہے. خان صاحب شرمیلا صاحب ایک سوال یہ ہے, بالفرض اگر یہ استعفے دے کے اسمبلیوں سے نکل بھی جاتے ہیں. جی میرا سوال یہ ہے شرمیلا صاحبہ کہ ہم یہ جو ابھی آپ نے کہا جی پارلیمنٹ لاجز میں بیٹھے ہوتے ہیں, استعفے انہوں نے دے دیے ہیں, یہ جو عام ورکر ہے, پی ٹی آئی کا جو سپورٹر ہے, ڈز ہی کیئر اباؤٹ دیٹ؟ بیکاز اس کے لیے تو بات یہی ہے کہ جی قومی اسمبلی خالی پڑی ہوئی ہے, بندے نہیں ہیں. خان صاحب نے ریجیکٹ کر دیا, انہوں نے کہا میں اس میں نہیں بیٹھ سکتا. تو یہ جو ایک ان کا وہ جو ایک ہیروئزم ہے, ایک ہیرو امیج ہے, یہ تو انہوں نے ان کو فیل ہوا کہ قومی اسمبلی میں میں نے جو کچھ کیا تھا دیٹ ہیز ورکڈ, اور اسی لیے میں اس کو باقی اسمبلیوں کے اندر بھی اس کو اسی طرح لے کے چلوں گا. میں اب آپ نے بڑا اچھا سوال پوچھا, میں یہی جواب دینا چاہ رہی تھی آپ کو بڑی دیر سے کہ اس وقت جو عوام ہے نا, ان کو فرق نہیں پڑتا کہ اسمبلی میں خان صاحب بیٹھے ہیں کہ باہر بیٹھے ہیں. ان کو فرق یہ پڑتا ہے کہ سستی بجلی ملے گی, سستی کھانے کی اشیاء ملے گی, گیس آئے گی سردیوں میں. اس کے اوپر کوئی سوچ رہے ہیں؟ خان صاحب سوچ رہے ہیں؟ سیلاب زدگان وہاں سڑک پہ پڑے ہوئے ہیں ٹینٹوں کے اندر, ابھی تک
उनकी बहाली का काम नहीं शुरू है। हमारा काम है ना, लेकिन उस काम को करने के लिए बहुत सारे वसाइल की जरूरत है, जिसके लिए अभी शर्म शेख के अंदर भी पूरी एक जो सीओपी के अंदर गए थे वहां पर भी ये बात हुई और एक बहुत बड़ी कामयाबी हुई इस हुकूमत को, शहबाज शरीफ साहब को, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को, कि एक लॉस एंड डैमेज फंड का क्याम। देखिए, व्हाई डोंट यू वर्क टुवर्ड। खान साहब कहते हैं कि जी मेरी बड़ी फॉलोइंग है, मुझे लोग बहुत मानते हैं, मैं सबसे दयानतदार हूँ। पिछले दिनों सानिया निश्तर साहिबा की मैं गुफ्तगू सुन रही थी, वो जो 4 खरब रुपए पता नहीं कितने वो प्लेज हुए थे, उसमें से आए तो सिर्फ 50 मिलियन है, बाकी तो सबने मना कर दिए। सो मच फॉर हिज क्रेडिबिलिटी। अब असेंबली में रहे, असेंबली से बाहर रहे, गैस नहीं आनी, असेंबली में रहे, असेंबली से बाहर रहे, सैलाब जदगान की बहाली इनसे नहीं होनी है। अगर खान साहब को जरा से भी मोहब्बत होती ना इस मुल्क से, इस मुल्क के लोगों से, तो वो सैलाब जदगान की बहाली के ऊपर काम करते। उसके लिए चंदा इकट्ठा करते, जिस तरह हम भी कर रहे हैं, कुछ अपना भी बुखारी साहिबा से मैं कॉमेंट लेना चाहूंगा, क्योंकि सबसे ज्यादा जो क्रिटिकल कंडीशन है वो बनती है पंजाब की, कि पंजाब में क्या होगा। क्योंकि पिछले 2 दिन से ये बयानात सामने आए। कल ख्वाजा आसिफ साहब भी एक्चुअली हमारे साथ शो के अंदर ही मौजूद थे और उन्होंने कहा कि जी हमारा नेक्स्ट टारगेट जो है वो पंजाब की हुकूमत है। पंजाब में से अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ निकलने का प्रोग्राम बना रही है तो सबसे बड़ा सवाल बनता है कि परवेज इलाही साहब क्या करेंगे, क्योंकि परवेज इलाही साहब आज जलसे के अंदर भी मौजूद नहीं थे। मुनसर इलाही साहब मेरी इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान से बाहर गए हुए हैं। काफ लीग इस सूरत में क्या करेगी, क्योंकि नून लीग वैसे ही वहां पे टेक ओवर करना चाहती है। अजमा साहब से सवाल करते हैं ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम बात कर रहे हैं इमरान खान साहब का जलसा। अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने ऐलान किया कि जी असेंबलियों से हम बाहर आ रहे हैं, असेंबलियों से हम इस्तीफा देंगे। उसके बाद अब सियासी सूरत हाल क्या होगी। शेख वकास साहब, जो आखिरी साल होता है इलेक्शन से पहले, उसके अंदर तो आप बजट्स लेते हैं, स्कीमें निकलवाते हैं, तरक्याती काम करवाते हैं अपने हलकों के अंदर, MPs वगैरह। तो अगर आप असेंबलियों से बाहर आ गए तो KP पंजाब के अंदर वहाँ पे क्या होगा? वहाँ पे मतलब उनके MPs मानेंगे इस बात के ऊपर? मंसूर भाई, यूजुअली आखिरी साल में कुछ नहीं होता। नहीं होता? हाँ, अच्छा। आखिरी साल में ब्यूरोक्रेसी जो है वो कलम जो है वो छोड़ देती है। उनको पता होता है कि नेक्स्ट गवर्नमेंट के साथ क्या हालात होने वाले हैं। ब्यूरोक्रेसी आपके साथ प्ले करती है, लोग बड़े मसाइल में होते हैं। स्कीम्स जो होती हैं, सियाने MPs होते पुराने वो हैं जो सेकंड लास्ट ईयर होता है ना, उसमें अपने काम मुका लेते हैं, बच्चे कुछ काम, क्योंकि जो स्कीम्स आखिरी साल में दी जाती हैं अगली हुकूमत ही आके पूरी करवा दी है। यूजुअली ऐसे होता है। यहाँ पे सूरत हाल ये है, जो सिचुएशन इस ऐलान से सामने आई है, ये तो उनके लिए बड़ी विन विन सिचुएशन है। वहाँ पे वो असेंबली डिसॉल्व करा लें। असेंबली क्योंकि अगर आप पार्टी के लिए 112 देखें, उसमें गवर्नर का जिक्र भी है, मगर इफ सो चीफ मिनिस्टर सो एडवाइजेज, तो उसमें फिर ऐसे होता है कि चीफ मिनिस्टर कह दे 48 घंटे दी एक्सपायरेशन दे होते असेंबली डिसॉल्व हो जाती है। अब अगर गवर्नर बीच में रुकावट भी बने तो प्रेसिडेंट इनके अपने वहाँ पे मौजूद हैं, उसमें भी कानून जो है वो खामोश नहीं है, वहाँ पे भी इनको हेल्प करता है। खुद असेंबली डिसॉल्व करवाएं। पंजाब में इस वक्त उनके हालात इनसे बहुत बेहतर हैं। अभी हमने 2 महीने पहले देखा है, 20 में से 15 जो है वो चीज़ें हमारे सामने आई हैं। अपनी हिम्मत से वो इलेक्शन करा लें, ये उनसे लड़ लें, वो मेजॉरिटी से अपनी हुकूमत बना लेंगे। जब ऊपर वाली टर्म अगर ये पूरी कर जाएं और वो पूरी हो जाती है तो पंजाब में उनका चीफ मिनिस्टर बैठा होगा और यही सूरत हाल जो है वो KPK में हो जाएगी और PDM का हल भी आपको वहां पे पता लग जाएगी। ठीक, अजमा साहिबा जी, अजमा साहिबा इसको किस तरह काउंटर करेगी जी नून लीग? ये जो कुछ भी अभी शेख साहब ने भी बड़ा जबरदस्त फॉर्मूला बता दिया है, किस तरह काउंटर करेंगे आप लोग? देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं अभी चूंकि हम प्रोग्राम में थे, मैं सुन नहीं सकी थी, तो मैंने पूरी डिटेल निकलवाई जी उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा कि मैं कल से मुशावरत का आगाज करूंगा, वज़ीर आला के साथ पार्लिमानी पार्टियों को बुलाऊंगा। मैंने खुद ने फैसला कर लिया है कि हमें सिस्टम का हिस्सा नहीं रहना। सो दैट्स वेल एंड गुड। अगर तो आज उनके चीफ मिनिस्टर KPK के तो साथ बैठे थे, जो पंजाब वाले थे वो साथ नहीं थे, तो भी उन्होंने मुशावरत करनी है, पार्लिमानी पार्टियों से करनी है। तो एक ट्रक की बत्ती है, देखें वो कब तक उसके पीछे लगाते हैं। और फिर ये है, अगर KPK की असेंबली आसानी से टूट जाती है तो वहां इलेक्शन करा देंगे, क्या बड़ी बात है। आपको याद है ना, इमरान खान साहब यही कहा करते थे कौमी असेंबली का इलेक्शन जो है फौरी तौर पर करा दिया जाए, और उन्होंने कौमी असेंबली तोड़ दी थी। तो कौमी असेंबली का इलेक्शन जो है वो लहदा करवाने की उन्होंने बात की थी। तो यहाँ जो असेंबली टूटेगी उसका इलेक्शन हो जाएगा। इसमें कौन सी बड़ी बात है, कौन सी परेशानी की बात है? और मुझे बात तो करने देना शेख साहब, मुझे प्लीज बात करने दीजिए। और दूसरी बात, जहां तक पंजाब की बात है, पंजाब में ये ऑलरेडी
पंजाब में ऑलरेडी जो वोट है 2 वोटों का फर्क है और उसके ऊपर ऑलरेडी हमारी रिव्यू पिटीशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेंडिंग पड़ी है, जिसके ऊपर जो कहा जाता है ज़बान ज़द-ए-आम है कि री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हुआ था इमरान खान साहब की फेवर में, जो फैसला आया था उस वक्त उसके लिए। ये पंजाब के अंदर कोई क्राइसिस वाले मामला थे नहीं। पहले वैसे भी पंजाब कर क्या रही थी, इमरान खान का यहाँ से जो है वो उठाए, उनको वहां छोड़ाए, यहाँ से उनको पुलिस दे दें, यहाँ स्कॉट दे दें, यहाँ हवाई जहाज दे दें और वो घूमे फिरेंगे पंजाब। इसके अलावा और कर क्या रहा था पंजाब ने? मुझे एक सवाल का आज़मा साहिबा हाँ या ना में बस जवाब दे दें कि अगर वो पंजाब की अगर वो पंजाब और केपी की असेंबलियां तोड़ देते हैं तो फिर आप जनरल इलेक्शन की तरफ जाएंगे या नहीं? हाँ या ना में बस जवाब दे दें। देखिए, इसका फैसला तो जाहिर है हमारी लीडरशिप करेगी, लेकिन मेरा ख्याल है कि जहां असेंबलियां टूटेंगी वहां दोबारा इलेक्शन हो जाएंगे, इसमें कौन सी बड़ी बात है। लेकिन पहले बात देखने वाली बात ये है कि लोग बहुत बहुत शुक्रिया, इनके लोग अदालतों में कहते हैं हमारे बहुत बहुत शुक्रिया अज़मा बुखारी, मीला फारूकी साहिबा और शेख वकास अकरम साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इमरान खान साहब का ये जलसा ये था वो बड़ा सरप्राइज, बड़ा ऐलान। धरना नहीं दिया गया, नंबर वो नहीं आए, लेकिन हुकूमत के लिए एक नई परेशानी आज इमरान खान साहब ने जरूर खड़ी कर दी है। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।